बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये कुनर ज़िले से भागते हुए अफ़गानी फ़ोर्सेस और कमांडोज़ हैं और लोग किस तरह नफ़रत का इजहार करके उन पर पथराव कर रहे हैं। दिखाने का मकसद यह है कि मीडिया ने, खासकर हिंदुस्तानी मीडिया ने, लोगों के जहन में ये इम्प्रेशन बिठाया है कि अफ़गानी लोग तालिबानी हुकूमत नहीं चाहते, हालांकि ये सरासर झूठ है और उनकी नफ़रत अफ़गान फ़ोर्सेस के साथ ज़्यादा है, क्योंकि उन लोगों को पता है कि यही लोग थे कि जिन्होंने अमेरिका के साथ मिलकर गांव, मदरसों और अस्पतालों पर बमबारी करके 20 साल हमारी नस्ल कशी की है, और फिर यही लोग मसीहा बनकर हमारी मदवा करने आते हैं। और उनको पता है कि इन लोगों ने हमारे बेशुमार अफ़गान मुजाहिदीन को अमेरिका के हवाले करके जेल भर दिए, और उनको पता है कि ये लोग फिर से हमारे ऊपर राज करने के लिए हिंदुस्तान या किसी और देश को बुलाएगा। और उनको ये भी पता है कि अफ़गान में सबसे ज़्यादा कुरान और दीन की बेहुरमती और औरतों की इज़्ज़त इन्हीं लोगों के हाथों लूटी गई है, इसलिए पत्थर मार मार करके भगा रहे हैं। और जो लोग अफ़गानी हुकूमत चाहते हैं वो चंद ही होंगे जो कैमरे के सामने बिठाकर दीन, मिल्लत, नमूस और ईमान का सौदा करवा रहे होंगे। امنیتي ځواکونه ټول وتښتېدل. ښه د ازادي مبارک شه. د ګردې زندان مات شه الحمدلله. ټول زندانیان را خلاصو په خیر باندې. ګردې زندان مات شه. حذیفه جان مبارکي درته وایي ځان باسه. حذیفه ځه باسه. ماشاءالله دا ټول بندیان دي. الهی الحمد زندان مات شه. پکتیا ولایت ګردیز ملي امنیت ریاست. پکتیا ولایت ملي امنیت ریاست مجاهدینو لاس ولوېد الحمدلله. فتح سه معبس مات سه. نو دغه یې دي مېلمستون ده. دغه هغه زندانیان چې په د امنیت ملي په ریاست کې په توقیفخانه کې اوسېدل، د څو ورځو یا څو میاشتو دلته اوسېدل، او دغه د مجاهدینو په لاس باندې الحمدلله ټول آزاد شول او ډېر د خوښۍ احساس کوي. خوشحاله انشاءالله. مدني فعال و مازاد خبریال مو د امارات خبرنگار په دغه شی باندې باندې کړو ما. الحمدلله خوشحالي راووتو. تاسو نه ډېر خوشحالي. خدای تعالی کامیاب کړ. ډېر خوند وکړ. بس مننه. خیر زیلرس.